This program is brought to you by WorldCall Wireless Broadband. Future in your hand. WorldCall, an Omantel company. This is Business Plus and you're watching The Market Show. I'm your host Tariq Khan Javed. आज हम बात करेंगे ग्रोथ इन म्यूचुअल फंड्स पे। नाज़रीन, आज आपने खबर पढ़ी होगी, अखबारों में सुर्खी लगी हुई है कि म्यूचुअल फंड में 51% की ग्रोथ हुई है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। एक बड़ी सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट, एक वेरी वेलकम डेवलपमेंट। नाज़रीन, आप जैसा कि आपको पता है, म्यूचुअल फंड पूरी दुनिया में एक बहुत इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री है, बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। पाकिस्तान में अभी तक इसका स्कोप बहुत छोटा है, लेकिन एक साल में 51% की ग्रोथ गुड साइन है और इससे एक इनकरेजिंग ट्रेंड की निशानदही आती है। इस सिलसिले में बात करने के लिए एक इंडस्ट्री के, मैं कहता हूं कि लीडर को हमने आज दावत दी है, मिस्टर हबीबुर रहमान साहब, जो कि वाइस चेयरमैन एंड चीफ एग्जीक्यूटिव हैं एटलस एसेट मैनेजमेंट के। अब आज आपकी इंडस्ट्री न्यूज़ में है, इसलिए हमने सोचा आप जैसे तजुर्बाकार और नॉलेजेबल पर्सन को समय दी जाए। बहुत शुक्रिया, आप सुबह सुबह आ गए अपने बहुत बिजी शेड्यूल को छोड़ के। तो ये बताइए कि अपने नाजरीन के लिए और मेरे अपने नॉलेज के लिए, इससे पहले कि हम इस न्यूज़ पे जाएं, थोड़ी सी हम समझना चाहते हैं कि व्हाट म्यूचुअल फंड मीन्स, हाउ इट इज़ डिफरेंट फ्रॉम नॉर्मल इन्वेस्टमेंट जो लोग शेयर अकाउंट खोल के इन्वेस्टमेंट करते हैं, उससे और म्यूचुअल फंड के थ्रू इन्वेस्टमेंट में क्या फ़र्क है, थोड़ा सा समझाइए। म्यूचुअल फंड दरअसल एक इन्वेस्टमेंट पूल है। अच्छा। तो डिफरेंट इन्वेस्टर्स उसमें अपने पैसे डालते हैं। एक कोऑपरेटिव है सॉर्ट ऑफ। जी हाँ, एक तरीके से जैसे हाउसिंग के लिए कोऑपरेटिव बनाते हैं। जी हाँ, तो इसी इन्वेस्टमेंट के लिए कोऑपरेटिव उसमें वो सारे पैसे पूल होते हैं। अच्छा। और फिर वो एक फंड मैनेजर जो है उसको मैनेज करता है। तो वो उसको जिस तरीके से वो बेहतर समझता है, अपनी उसकी रिसर्च होती है, उस तरीके से वो मैनेज करता है। अब म्यूचुअल फंड जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के होते हैं। अच्छा। अब जैसे इक्विटी फंड है तो वो ज़्यादातर पैसे अपनी इक्विटी में शेयर में लगाते हैं। या अगर मनी मार्केट फंड है तो वो अपने पैसे शॉर्ट टर्म इंस्ट्रूमेंट्स में, जो कि जहाँ के फिक्स्ड इनकम ज़्यादातर आती है, उसमें लगाते हैं। इस तरीके से बेशुमार फंड्स हैं। इक्विटी फंड में भी डिफरेंट टाइप्स हो सकते हैं कि आप पाकिस्तान से बाहर भी इन्वेस्ट कर रहे हैं। अच्छा। इंटरनेशनल आपके इक्विटी फंड या लोकल इक्विटी फंड, इस तरीके से। तो आपको एक इन्वेस्टर के पास एक मुख्तलिफ चॉइस है कि उसमें म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करता है। उसको एक फ़ायदा ये भी है कि एक इंडिविजुअल इन्वेस्टर के लिए जाके शेयर मार्केट में या फिक्स्ड इनकम सिक्योरिटीज़ में रिसर्च करना कि कौन सा बेहतर है, उसके लिए एक ज़रा सा मुश्किल काम है। नंबर वन, अगर वो ये काम कर भी ले, तो अगर उसके पास एक मुख्तसर अमाउंट है तो वो उसको डाइवर्सिफाई करना उसके लिए मुश्किल है। क्योंकि अगर आप सारे पैसे एक शेयर में या एक सिक्योरिटी में डाल दें और वो खुदा न खास्ता वो शेयर या सिक्योरिटी जो है वो परफॉर्म न करे, तो उसको टोटल लॉस हो सकता है। तो इस तरीके से वहाँ थ्रू म्यूचुअल फंड वो आपके 10, 12, 15 कंपनी में वो इन्वेस्ट करता है, तो एक डाइवर्सिफिकेशन भी उसको मिल जाता है। तो ये मुख्तलिफ। और तीसरी बात सबसे अहम है जो ये है कि म्यूचुअल फंड मैनेजर जो है एक बहुत ही मामूली फीस पर। अच्छा। हाँ, एक ये भी कंसर्न होता है ना कि आप तो ये सर्विस दे रहे हैं, हाँ, लेकिन बदले में अगर सारा प्रॉफिट आप ही को मिल गया तो फिर क्या फ़ायदा। बैंकों में देख लें कि वहाँ पर स्प्रेड जो है 7% है। जी जी। यानी कि आपने अगर बैंक को डिपॉजिट पर पैसा दिया है तो बैंक जो उस पर कमा रहा है वो उससे 7% ज़्यादा है। यहाँ पर म्यूचुअल फंड मैनेजर मैक्सिमम जो है 2%, जो कि सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ने अलाउ किया है, 2% के मार्जिन पर वो काम करते हैं। बाज़ फंड में, मनी मार्केट फंड में तो हमारी फ़ीस 1% है। अच्छा। तो इस तरीके से जो प्रॉफिट होता है उसमें से आप 1% लेते हैं या टोटल पोर्टफोलियो पे टोटल जो हमारे पास एसेट अंडर मैनेजमेंट है, जी जी, उसके ऊपर हम 1% या 2% में जनरली आपके इक्विटी फंड में आपके 2% चार्ज करते हैं। जहाँ के फिक्स्ड इनकम फंड्स हैं, मनी मार्केट फंड है या इनकम फंड है, वहाँ 1% या 1.25% इस तरीके से
مختلف فنڈ مینیجر کی آپ کے مختلف فیس ہے، لیکن رینج تقریباً میں نے آپ کو بتا دیا. یعنی یہ 1-2% دے کے آپ بہت بڑے کمفرٹ زون میں چلے جاتے ہیں، کمفرٹ زون کافی ایزی ہو جاتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ آپ جیسے تجربہ کار لوگ بیٹھے ہوئے وہ فنڈ کو ڈائیورسیفائی بھی کریں گے اور ٹائملی شفٹنگ بھی کریں گے، تو آپ کو بہت وریز آپ کے بہت کم ہو جاتے ہیں. وہ ڈائیورسیفیکیشن ان کو ہو جاتا ہے، پلس اگر وہ میوچل فنڈ کے تھرو نہ آئیں، ڈائریکٹلی انویسٹمنٹ کریں تو ان کو بروکریج فیس وغیرہ تو دینی پڑے گی. ہاں وہ بھی دینی مطلب پڑتی کہ ہے. وہ خود تو جا کر کے سیکیورٹی خرید نہیں سکتے ہیں. جی جی. تو ان کو وہ جو کہ زحمت کرنی ہے اور اس کے اوپر بھی جو اس کے اوپر بھی لاگت ہوتی ہے، وہ فری تو نہیں مل رہا. بالکل. تو وہ سب چیزیں اس میں ختم ہو گئی. بس صرف آپ 1 یا 2% دے کے آپ. اچھا یہ بتائیے کہ اگین میرے نالج کے لیے کہ پاکستان میں میوچل فنڈ کب شروع ہوا اور اب اس کی کیا سائز ہے اور کون بڑے پلیئرز ہیں اس میں؟ پاکستان میں تو یہ 1962 میں 63 میں شروع ہوا تھا. پہلا فنڈ جو پاکستان میں لانچ ہوا ہے وہ نیشنل انویسٹمنٹ یونٹ ٹرسٹ. ہاں NIT. تو وہ جنوری گورنمنٹ کا تھا. یہ گورنمنٹ کا سچ ایسا نہیں تھا. گورنمنٹ اس میں شیئر ہولڈر تھی. اچھا. اور اس میں آپ کے سارے جو کہ کمرشل بینکس، فائنینشیل انسٹیٹیوشن، انشورنس کمپنیز وہ شیئر ہولڈر تھے. 12 شیئر ہولڈر تھے. 12 شیئر ہولڈرز. لیکن ہوا یہ کہ جس وقت آپ کے یہ NIT بنی تھی تو یہ ایک پرائیویٹ کمپنی تھی، پبلک لمیٹڈ کمپنی پرائیویٹ تھی، لیکن گورنمنٹ کی اس میں شیئر ہولڈنگ صرف انڈیویجول کی حد تک تھی. لیکن جب کہ وہ بینکس نیشنلائز ہو گئے تو وہ سارے پھر NIT کی شیئر ہولڈنگ بھی جو ہے وہ ایک طریقے سے پبلک سیکٹر میں چلی گئی. اچھا. ہاں بینک ہی جب نہیں رہے تو ظاہر ہے it became almost a government company. اسی کے بعد اس کے ٹربل شروع ہوا. UBL HBL اور مسلم کمرشل بینک یہ سارے پرائیویٹ سیکٹر میں تھے. جی. الائٹ بینک تو شیئر ہولڈر نہیں تھا. اچھا. تو یہ سارے پرائیویٹ سیکٹر میں تھے. جب یہ سب نیشنلائز ہو گئے تو وہ آپ کے گورنمنٹ کی ساری ہولڈنگ ہو گئی. اچھا ہاؤ ڈیڈ اٹ پرفارم اوور دا ایئر؟ کیونکہ آپ نے جیسے کہا کہ 60 سے ایک ہی انسٹرومنٹ تھا آپ کے پاس، یا تو آپ پرائز بانڈ وغیرہ لے لیں یا ڈیفنس سرٹیفکیٹ لے لیں یا NIT میں انویسٹمنٹ کر لیں. NIT کی پرفارمنس بائی اینڈ لارج بہت اچھی رہی. اچھا. دو طریقے سے میں اس کو وضاحت کروں گا. نمبر یہ کہ وہ کافی حد تک کوئی 60-70 ہزار انویسٹرز کو میوچل فنڈ میں لانے میں کامیاب ہوئے. 60 to 70,000 اکراس دی کنٹری. اور اس میں ہمارا سابقہ مشرقی پاکستان بھی شامل تھا. ایک طریقے سے انہوں نے یہ بھی کام کیا کہ اس کو میوچل فنڈ کو پاکستان میں انٹروڈیوس کیا. جی. بڑا اچھا. اور اس کے بعد ان کا ریٹرن جو تھا وہ بھی اچھا رہا. گرچہ جب کہ ایسٹ پاکستان فال ہوا تو کافی ان کا جو انویسٹمنٹ تھی ایسٹ پاکستان میں وہ بھی لاس ہو گئی، اور اتنی وہاں سے انویسٹمنٹ آئی نہیں تھی میوچل فنڈ میں. تو لاس ہو گئی. تو اس کی وجہ سے گورنمنٹ نے اس کو کافی حد تک اس کو سبسیڈائز بھی کیا. لیکن ہوا دراصل یہ کہ گورنمنٹ کی پالیسی اس کے بعد سے کافی چینج ہو گئی کہ وہ پھر سوشلائزیشن کی طرف ہم چلے گئے. تو اس کی وجہ سے بھی آپ کے NIT کو نے سفر کیا. لیکن بائی اینڈ لارج میں سمجھتا ہوں کہ NIT کی پرفارمنس اچھی رہی، ٹھیک رہی. تو پائنیئرنگ کام کیا کہ انٹروڈیوس کیا. اچھا یہ پرائیویٹ کمپنیز کب سے آنا شروع ہوئی اور اب ان کی کیا تعداد ہوگی؟ انہوں نے پرائیویٹ کمپنی کو تو وے بیک 1973 میں ہی آپ کے پرمیشن دی تھی، لیکن ان کو جو پرمیشن ملی تھی وہ اوپن اینڈ فنڈ کے لیے نہیں تھی، کلوزڈ اینڈ فنڈ کے لیے تھی. اچھا. تو لیکن اس کے بعد جیسا کہ میں نے کہا کہ کون سی پارٹیز پہلے آئیں؟ کوئی نہیں آیا، کیونکہ اس کے بعد جب کہ پرمیشن دینے کے بعد پھر یہ جو کہ نیشنلائزیشن وغیرہ کا 74 میں نیشنلائزیشن شروع ہو گیا. تو شاید کوئی ایک آدھ کوئی آئے ہوں گے، لیکن بہرحال کچھ خاص کام نہیں ہوا. کوئی اس کا پراپر رسپانس. اب جو ہم دیکھتے ہیں اتنی کمپنیز، ابھی کتنی کمپنیز کام کر رہی ہیں؟ یہ 95 کے بعد پھر جب گورنمنٹ کی پالیسی واضح ہو گئی کہ اب تو میرے خیال میں تمام سیاسی جماعتیں اس بات پہ متفق ہیں کہ ہماری پالیسی جو ہے وہ سوشلائزیشن یا نیشنلائزیشن کی طرف نہیں ہوگی. سب آپ کے پرائیویٹائزیشن کے حامی ہیں. ایک طریقے سے
سیاسی جماعتوں میں اس پر اتفاق ہے. اس کے بعد یہ 1995 میں انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ میوچل فنڈ کو پرائیویٹ سیکٹر میں بھی دیا جائے. اچھا. تو اس کے بعد سے پھر یہ سلسلہ شروع کیا. اس وقت آپ کے کوئی 28 کے قریب ایسٹ مینجمنٹ کمپنی ہیں جو شاید 150 فنڈ مینیج کر رہے ہیں. 150 فنڈ مینیج کر رہے ہیں 28 کمپنیز. اس میں ٹاپ پہ کون لوگ ہوں گے اس وقت؟ ٹاپ پر NIT ابھی بھی ٹاپ پر ہے، لیکن میرے خیال میں اس کی پوزیشن بالکل ٹاپ پر نہیں رہی ہے. لیکن الائڈ بینک کی جو ایسٹ مینجمنٹ کمپنی ہے، UBL کی ایسٹ مینجمنٹ کمپنی ہے، ایک نیشنل بینک نے بھی وہ نافا جی ہاں نافا ہے. تو یہ آپ کے بڑے ہیں یہ جہاں کے ایسٹ انڈر مینجمنٹ کا تعلق ہے. یہ واٹ از دا ٹوٹل سائز آف ایسٹ انڈر مینجمنٹ ایٹ دا مومنٹ جو کہہ رہے ہیں کہ 51% انکریز ہو گیا؟ یہ میرے خیال میں نیئر اباؤٹ 400 بلین. 400 بلین. ویئر ڈز ایٹلس اسٹینڈ ان دس رینکنگ؟ ہماری کوئی 10ویں پوزیشن ہے. 10ویں پوزیشن ہے. کتنا ایسٹ ہوگا آپ کے پاس؟ ہمارے پاس کوئی 9 بلین روپے قریب. چلیے یہ تو ایک بڑا اچھا وہ ہو گیا، تجزیہ ہو گیا. اچھا یہ 400 بلین آپ نے کہہ دیا، اور اس کے ہماری ریسرچ ٹیم نے جو فگر دی ہے کہ ہمارے جو ایز اے پرسنٹیج آف GDP میوچل فنڈ از ناٹ ایون 0.5%، 14.49%. اور اسی کے ساتھ ساتھ وہ بتا رہے ہیں کہ انڈیا میں یہ فگر ہے 2.74% اور چائنا میں ہے یہ 3.62%. مگر اب آئیے دوسری دنیا کی طرف. USA میں 80%، برازیل 45%، فرانس 75%، جرمنی 11.35%، UK 39.32%. اگر ان فگرز کو دیکھیں تو ہم لوگ تو کچھ بھی نہیں ہے. جی ہاں، مگر اگر آپ اس کو مزید اس پر اگر آپ اس کی ڈائسیکشن کریں جی کہ یہ 400 میں بھی کیا ہے کہ عام انسٹیٹیوشنل انویسٹمنٹ، اس کے اندر انسٹیٹیوشنل انویسٹمنٹ بھی بات ان کے فگر میں بھی انسٹیٹیوشنل انویسٹمنٹ ہے ہوگی. ہاں ہمارے فگر میں بھی ہے، لیکن ہمارے فگرس میں یہ میرے خیال میں ڈومینیٹ کرتی ہے. اچھا. ہاں یعنی پرائیویٹ نارمل انڈیویجولز کم ہی ہیں اس میں. 400 میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنے ہوں گے؟ دیکھیں نا، ابھی بھی میرے خیال میں جو کہ ٹوٹل نمبر آف انویسٹرس ہے، یہ مفاب کی جو ہماری میوچل فنڈ ایسوسیشن کی پبلیکیشن ہے لاسٹ ایئر کی، اس میں 1,25,000 بس 25,000 1,30,000 یہ آپ کے اوپن اینڈ فنڈ میں. اچھا. کلوزڈ اینڈ فنڈ میں میرے خیال میں شاید مزید 1.5-2 لاکھ کے قریب یہ ہوں گے. 3 لاکھ 3.25 لاکھ کا 3 لاکھ آؤٹ آف 18 کروڑ آبادی. 18 کروڑ کی آبادی ہے. اس میں کوئی ڈبل کاؤنٹس بھی ہیں کیونکہ آپ نے اگر دو جگہ انویسٹمنٹ کیا ہوا ہے تو یعنی مزید کم ہو سکتا ہے. تو مزید کم ہو سکتی ہے. 2-2.5 لاکھ ہوں گے. لیکن اگر یہ 3 لاکھ کی فگرز کو بھی لے لیں آپ تو آپ کے کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ بہت کم ہے ابھی تک. بہت کم ہے. اس میں آپ لوگوں کی کیا کوتاہی ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے گورنمنٹ کا NIT تھی، NIT نے میرے خیال میں آفیسز بھی ہر جگہ کھولے. گورنمنٹ کو اگر ہم مزید کہیں تو کہہ سکتے ہیں کہ نیشنل بینک از پارٹ آف اسٹل گورنمنٹ بینک، ریسٹ از پرائیویٹ کمپنیز لائک یورس اینڈ ادرس. تو آپ لوگ کیوں نہیں مارکیٹ پہ پہنچ پائے اب تک؟ کیوں نہیں لوگوں کو بتا پائے؟ آپ بہت کبھی آتے ہیں ایسے شو میں بھی مشکل سے. نہیں، آپ نے کہا کہ کوتاہی کس کی ہے؟ میں سمجھتا ہوں ہماری کوتاہی ہے. جی ہاں، آپ ایسے شوز میں بھی آئیں گے تو اس سے بھی تو لوگوں کو انفارمیشن ملتی ہے نا، ایک جو نہیں پتا ہے. آپ کا ٹائم تو امپورٹنٹ ہے، صبح کو آنا آسان نہیں، لیکن دس از پارٹ آف دی ایجوکیشننگ. نہیں، میرے خیال میں حبیب رحمان صاحب یہاں پہ ہمیں ذرا بریک لینا ہے. ناظرین ہم لیں گے ایک چھوٹا سا بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. This program is brought to you by WorldCall Wireless Broadband. Future in your hand. WorldCall, an Omantel company. This program is brought to you by WorldCall Wireless Broadband. Future in your hand. WorldCall, an Omantel company. ناظرین ویلکم بیک. ہم بات کریں گروتھ ان میوچل فنڈ انڈسٹری پہ، اور ایک خوش آئین خبر سے ہم نے آج کا پروگرام کا افتتاح کیا.
हमारे साथ मौजूद हैं हबीबुर रहमान साहब, वाइस चेयरमैन एंड CEO ऑफ एटलास एसेट मैनेजमेंट, ए लीडिंग फिगर इन द म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री। बात ये हो रही है कि 51% इंक्रीज़ आया है ईयर ऑन ईयर बेसिस म्यूचुअल फंड में, और ये बढ़ते बढ़ते अब 400 बिलियन रुपीस तक पहुंच चुका है। मगर हम जब ये बात देखते हैं कि हाउ डज़ इट कंपेयर विद द रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, तो ये एक डिसमल फिगर है ये 400 बिलियन, जो कि सिर्फ 0.5% भी नहीं बनता ऑफ GDP। इसी के अगर आप कंपेयर करें तो US में ये फिगर 80% है, और आपको पता होगा कि US की जो GDP है वो 14 ट्रिलियन है। इसका मतलब है 10 ट्रिलियन के करीब जो है वो उनका जो है फंड पे जो है म्यूचुअल फंड में लगा हुआ है। इसी तरह जो दूसरे फिगर्स हमारे सामने हैं वो इंडिया के हैं कि 2.74% ऑफ GDP वहाँ म्यूचुअल फंड का जो साइज़ है वो 2.74% ऑफ GDP है। चाइना इज़ 3.62, ब्राज़ील 45%, फ्रांस 75, जर्मनी 11, यूनाइटेड किंगडम 39। तो इसका मतलब ये हुआ कि अभी हमारी जो ये इंडस्ट्री इन्फेंसी में है। हबीबुर रहमान साहब ने बड़ी खूबसूरती से बताया कि 60s में NIT ने लीड ली और रिलेटिवली अच्छा परफॉर्म किया। उसके बाद अब जो है कोई 28 कंपनीज पाकिस्तान में ऑपरेट कर रही हैं एंड दे आर मैनेजिंग अबाउट 150 म्यूचुअल फंड्स ऑफ डिफरेंट साइज़। इसी पे हम कंटिन्यू करते हैं। रमज़ान साहब, जाने से पहले बात ये हो रही थी कि ठीक है 60s में NIT आया, फिर आप प्राइवेट कंपनीज आई हैं, 28 कंपनीज आप लोग हैं, आपका एक म्यूचुअल फंड एसोसिएशन भी है। तो व्हाट आर यू डूइंग टू इम्प्रूव द पेनिट्रेशन ऑफ दिस इंडस्ट्री इनटू द पॉपुलेशन? आपने बताया कि शायद 3 लाख भी कस्टमर नहीं है इंस्टीट्यूशंस को अगर हम अकाउंट करें। असल में अगर आप पिछला देखें तो 60s में हमने काफ़ी अच्छा स्टार्ट किया था। अच्छा, आपके NIT आई थी जो एक कामयाब ऑर्गेनाइजेशन बनी। उसके साथ साथ इन्वेस्टमेंट कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान जिसने क्लोज्ड एंड फंड लॉन्च किए थे, कोई 23 के करीब उन्होंने ईयर बाय ईयर लॉन्च किए, जो काफ़ी हद तक कामयाब हुए। तो लोगों में एक सेविंग कल्चर आ रहा था, और जो कि आइंदा जा कर के आपके हमारी फिगर भी शायद इंडिया वगैरह से बेहतर होती। लेकिन उसके बाद हम जो कि मेन जहाँ पर सफ़र कर रहे थे उससे कुछ हट गए और नेशनलाइजेशन हुई। अच्छा, ये एक फैक्टर रहा। एक रहा, हमारे मुल्क में 2 जंगें हुई जो कि बड़ी तबाहकुन साबित हुई। तो इसकी वजह से हम अपने रास्ते से हट गए, और इस वक्त भी आपके सिचुएशन जो है इसको इम्प्रूव तो कर सकते हैं, लेकिन फैक्ट यही है कि जो एक सेविंग कल्चर जो डेवलप हो रहा था वो फिर वो डेवलप नहीं हो पाया। अब इन ममालिक में पाकिस्तान में टैक्स सेविंग टू GDP रेशो जो है वो बहुत ही कम है, 12-13% है। इस तरीके से टैक्स टू GDP रेशो भी बहुत कम है। तो हम अपने मुल्क में रिसोर्सेज तो जनरेट नहीं कर पाते हैं। इसकी तरफ हमें आपके तवज्जो देना पड़ेगा, हमें भी देना पड़ेगा, क्योंकि हम इसी काम में लगे हुए हैं। लेकिन इसमें गवर्नमेंट का भी एक रोल है जिसको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। नहीं, इसी तरह हम मीडिया का भी है, इसीलिए हम आपको ऐसे प्रोग्राम से बुलाते हैं। आप लोगों को आप लोग क्या कोई रोड शोज़ वगैरह कर रहे हैं, छोटे छोटे शहरों में पहुंच रहे हैं या नहीं पहुंच रहे इस वक्त? सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जो हमारे चेयरमैन मोहम्मद अली साहब जब से वो आए हैं, वो इसकी तरफ उन्होंने ख़ासा तवज्जो दिया है, और उन्होंने कहा है कि वो म्यूचुअल फ़ंड उनकी एक तरजीहात में से एक बड़ी टॉप तरजीह है, और उसको हम नज़र भी आ रहा है कि उसको वो काफ़ी इम्पोर्टेंस दे रहे हैं। ज़रूरत इस बात की है कि लोगों को म्यूचुअल फ़ंड, जो आपने फिगर्स दी अमेरिका की और इंडिया की, मेरे ख़्याल में उसमें एक बड़ी वाज़ह जो कि हकीकत है कि वो एक जो कि रिटायरमेंट फ़ंड जो है, हर बंदा अपने रिटायरमेंट के लिए यूनाइटेड स्टेट्स में मुझे मालूम है वो सेव करता है। सर, ये 4K क्या चीज़ है? 401k 401k क्या है? 401 एक स्कीम है। अच्छा। इसके तहत वो एक इंडिविजुअल खुद ही फैसला करता है कि उसका पैसा कहाँ इन्वेस्ट हो। अच्छा, थ्रू गवर्नमेंट? नहीं, थ्रू म्यूचुअल फंड्स। थ्रू म्यूचुअल फंड वो आपके कंपनी को ऑप्शन दे देते हैं कि भाई हमारे पैसे जो हैं इस तरीके से इन्वेस्ट करें। तो वो सैलरी से कटता रहता है? वो सैलरी से कट के वहाँ जमा होता है। अच्छा। इस तरीके से हमारे यहाँ
वॉलंटरी पेंशन स्कीम इंट्रोड्यूस हुई है, जो कि अभी 5 साल पहले इंट्रोड्यूस हुई थी। अब वो मेरे ख्याल में कुछ पॉपुलर हो रही है। उसमें भी लोगों के पास ऑप्शन है कि आप किस तरीके से अपने पैसे को इन्वेस्ट करना चाहेंगे। आप जो है वो ज़्यादा नॉलेजेबल हैं तो आप इक्विटी मार्केट में या जिस तरीके से रिस्क की थोड़ा रिस्क भी लेना चाहेंगे। मैं शायद उतना रिस्क न लेना चाहूँ, तो हर आदमी अपने एपेटाइट के हिसाब से, एपेटाइट के लिहाज से अपने जिस तरीके से वो मैनेज कर सकता है उस तरीके से वो उसको अपने रिटायरमेंट के पैसे को इन्वेस्टमेंट जो है वो तो आपके फंड मैनेजर ही का ही काम है। हाँ। लेकिन उस किस एसेट क्लास में उसको इन्वेस्ट किया जाए उसकी डायरेक्शन जो है आप दे सकते हैं, वो इन्वेस्टर देता है। 401 जो है ये बहुत ही अहम इशू है वहाँ पे अमेरिका में जब मैं गया हूँ, कि जिस कंपनी में ये ऑप्शन होता है उस कंपनी में लोग जॉब करना प्रेफर करते हैं। जी जी। बहुत सी जगह नहीं होता। जी जी। शायद ये हर कंपनी में नहीं लागू है। वहाँ तो हर चीज़ वॉलंटरी होती है, कोई फोर्स तो होता नहीं। इस तरीके से अमेरिका के अलावा आपके और कंट्रीज़ ने भी किया है आपके पेंशन स्कीम्स को काफ़ी, कुछ कंट्री में तो ये मैंडेटरी कर दिया इन्होंने कि हर बंदे को पेंशन स्कीम में शामिल होना ही है। अच्छा, कोई चॉइस नहीं है? कोई चॉइस नहीं है। वेरी गुड। जैसे पोलैंड है, जी जी, एक छोटी सी आबादी का मुल्क है। हमारे लिहाज से तो हमारी 18 करोड़ की आबादी है, वहाँ 1.5 करोड़ की आबादी है, लेकिन वो हर बंदा जो है जो कमा रहा है वो एक पेंशन फंड का मेंबर है। पेंशन फंड मैनेजर को वो खुद चूज़ करता है। अच्छा, इसको चॉइस है, लेकिन मेंबर होना ज़रूरी है। मेंबर होना ज़रूरी, कटौती ज़रूरी है। कटौती ज़रूरी है उसको। अच्छा, इसी पे अगर मैं आपसे पूछूं, पता नहीं इसका रेलेवेंस यहाँ पे है या नहीं, ओल्ड एज एम्प्लॉई जो ऑर्गेनाइजेशन है गवर्नमेंट की है, जो फैक्ट्रीज वगैरह के लोगों को सॉर्ट ऑफ इंश्योर करती है, उनसे सैलरी से कुछ कटता है, कुछ फैक्ट्री ओनर देते हैं और उसको वो फंड को मैनेज करते हैं और 2000 या 4000 बुढ़ापे पे देते हैं। उसको भी आप इसी में काउंट करेंगे या नहीं? मैं उसको इसमें शामिल नहीं करूँगा। वो असल में जो कि वर्ल्ड बैंक की है कि वो 3 पिलर्स होते हैं जी पेंशन के। जी जी। तो एक वो पिलर है जो कि आपके जो कि बहुत ही डाउन ट्रॉडन, हाँ, नीचे लेवल के हैं। कुछ लोग तो वो हैं जो कि अपना पेंशन वो जो है इस तरह से 401k की बात की, या पाकिस्तान में VPS है दूसरा है, वो खुद इन्वेस्ट कर रहे हैं और उसको मैनेज कर रहे हैं। ये वो लोग हैं जो कि डाउन ट्रॉडन हैं और जिनके लिए स्टेट जिम्मेदारी लेती है। अच्छा, कि उनको पेंशन प्रोवाइड किया जाए। मगर मैंने देखा यही 2-4 हज़ार जो भी मिलता है, समटाइम इट इज़ अ लाइफ सेवर। जी जी। एक आम बेचारा लेबरर जो वो रिटायर हो जाता है तो ये जो 3-4 हज़ार उसको मिल जाते हैं, आजकल शायद बढ़ गया है, पहले तो 2000 था, इससे लाइफ सेवर। जी जी। तो इसी चीज़ को और बढ़ाने की ज़रूरत है ना। इसको मेरे ख्याल में बढ़ाने के साथ साथ इसकी मैनेजमेंट को भी दुरुस्त करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये इदारा एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के तहत चल रहा है, तो वो एफिशिएंसी नहीं के मुताबिकत से चल रहा है। वहाँ पर सरकारी अफसर तैनात होते हैं। ज़रूरत इस बात की है कि वहाँ पर फंड मैनेजर तैनात हो और उसकी एक बाकायदा इन्वेस्टमेंट पॉलिसी। EOBI जो भी है, ये जो भी फंड जनरेट होता है वो किसी न किसी को देते होंगे, किसी फंड मैनेजर को मैनेज करने के लिए देते होंगे ना। वो खुद ही करते हैं, खुद करते हैं। कहीं बिल्डिंग बना लेते हैं, कहीं पे जी जी मुख्तलिफ एसेट्स क्रिएट करते हैं वो। अच्छा, लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि उसको एक मॉडर्न तरीके से, जो कि फ़ंड मैनेजर के मुसल्लमा असूल हैं, उनके तहत मैनेज किया जाए। वहाँ पर एक बंदा ऐसा लाया जाए जो कि इसको फ़ंड मैनेजमेंट के मुतालिक मालूमात हो, उसकी तालीम तजुर्बा जो है वो इससे मुतालिक हो। तो अब हम यही कह सकते हैं ना कि जो लोग किसी स्कीम में हैं वो तो हैं, जो नहीं है उनको बहुत अशद ज़रूरत इस बात की है कि वो खुद अपने तरीके से एक सेविंग की आदत डालें, एक सर्टेन अमाउंट इररिस्पेक्टिव ऑफ सैलरी। अगर ये बहाना शुरू हो गया कि जी मैं जब करोड़ कमाऊंगा तो मैं सेव कर लूँगा, तो करोड़ ना कमाओगे ना सेव करोगे वाली बात है। वेस्ट में तो ये कहीं नहीं कोई देखता कि वो क्या कमा रहा है, एट एनी लेवल दे सेव। तो उनको चाहिए कि अपनी एक सेविंग का एक पैटर्न बनाएं, एक सर्टेन अमाउंट को साइड में रख दें, और बेहतर ये होगा कि उनके लिए कि फंड मैनेजर्स जो भी उनकी चॉइस हो उसके पास चले जाएं और वहाँ सेव करें। और अब स्टेट जब भी करेगा इन द मीन टाइम दे हैव टू एक्ट। जी हाँ, मेरे ख्याल में ये ज़रूरी है कि वो जो कि आपके इदारे हैं
وہ ہر اپنے اداروں میں لوگ پینشن اسکیم یا ریٹائرمنٹ اسکیم انٹروڈیوس کریں اور لوگوں کو چاہیے کہ اس میں انویسٹ کریں. اور جیسا کہ آپ نے پولینڈ کا کہا, گیون دا فیکٹ کہ اتنی کم ہماری سیونگ ریٹ ہے, تو شاید گورنمنٹ کو بھی فار دا لارجر پبلک شاید انٹرفیئر کرنا پڑے گا ان دا مین ٹائم, کہ لوگوں کو کمپیل کیا جائے کہ وہ سرٹن اماؤنٹ آف سیلریز اپنی کٹوائیں اور واٹ ایور پریفرڈ ان کی وہ ہو. پولینڈ میں کیا گورنمنٹ مینیج کرتی ہے اس فنڈ؟ نہیں, میں نے ایسا کیا کہ وہاں پر فنڈ مینیجر ہیں. تو ہاؤ ایوری بڈی از کمپیلڈ ٹو کنٹریبیوٹ؟ یہ تو ان کا قانون ہے, قانون بنا دیا, قانون ہے ان کا. اچھا, جیسے یہاں قانون بن جائے کہ آپ چاہیں نہ چاہیں آپ کو 2% ہر مہینے سیو کرنا ہے. اس طرح قانون ہے کہ آپ کو ٹیکس ادا کرنا ہے. اچھا, اسی طرح سے وہ بھی ہے, سیونگ بھی کرنی ہے. سیونگ بھی کرنی ہے. اچھا, یہ تو بہت آسان کام ہے. مینڈیٹری تو پارلیمنٹ کب چاہے تو بنا لے, بنا سکتی ہے, لیکن اس کو امپلیمنٹیشن آپ امپلیمنٹ کیسے کریں گے 18 کروڑ کی آبادی کو, آبادی پر ہے نا ہماری. ہاں, لیکن گورنمنٹ ایک چیز کر سکتی ہے, مثال کے طور پر جیسے سرکاری ادارے ہیں وہاں پر جو کہ آپ کے پینشنیبل پوسٹ ہوتے ہیں جیسے کہ آپ کو معلوم ہے, لیکن وہاں پر جو کہ آپ کی تنخواہ سے جو اماؤنٹ کٹتی ہے تو اس کے لیے کوئی فنڈنگ نہیں ہوتی ہے, وہ پے ایز یو ارن بیسس پر, کہ مطلب ہے کہ آپ کو بجٹ سے اس دفعہ پینشن مل گیا. اچھا, اگر گورنمنٹ وہ پیسہ جو ہے وہ گیا وہ آپ کے خرچ ورچ ہو گیا, وہ گورنمنٹ کے کیش فلو میں جو ہے استعمال ہو جاتا ہے. جیسے وہ نیشنل سیونگ کی جو پیسے آتے ہیں وہ بھی آپ کے کیش فلو میں چلا جاتا ہے, اس سے کوئی ایسٹ بن کے نہیں رکھا ہوا. تو اسی کے تو فیئر ہو رہا ہے کہ آخر میں نیشنل سیونگ کا اتنا اماؤنٹ بڑھ جائے گا قرضہ, اور پتہ چلا اس کے پیچھے ایسٹ نہیں ہے. گورنمنٹ کی لائبلٹی بڑھ رہی ہے, اس طریقے سے پینشن کی لائبلٹی بن رہی ہے. دنیا میں اور جگہ بھی ایسا ہوا تھا, لیکن اس کا پھر لوگوں نے کہا کہ بھئی یہ تو آپ کے انسرماؤنٹیبل اماؤنٹ بن رہی ہے اور یہ مینیج نہیں ہو پائے گی, تو پھر لوگوں نے اس کی طرف بھی توجہ دی. بڑی اچھی بات ہوئی, بہت کچھ سیکھنے کو ملا. آئی ہوپ کہ ہمارے ناظرین بھی جو دیکھ رہے ہیں پروگرام سیونگ کی اہمیت کو ریئلائز کریں. میں ایک بات اچھی طرح جانتا ہوں, ویسٹ میں یہ بات کہتے ہیں کہ اگر آپ کو اپنی صحت بنا کے رکھنی ہے تو سیونگ کریں. لوگ کہتے ہیں سیونگ کا صحت سے کیا تعلق؟ بہت بڑا تعلق یہ ہے کہ جب آپ سیونگ کرتے ہیں, اپنا ایک سیفٹی نیٹ بناتے ہیں, تو آپ کو بہت ساری ذہنی پریشانیاں جو ہیں آپ کی کم ہو جاتی ہیں. آپ کسی پہ ریلائی کر کے اپنے زندگی کو نہیں چلا سکتے. آج کل کے دور میں انٹرنیٹ کا زمانہ ہے, دنیا تیزی سے موو کر رہی ہے, بچے یہاں سے وہاں پہنچ جاتے ہیں, آپ کسی پہ ریلائی نہیں کر سکتے, اپنی حفاظت آپ کو خود کرنی ہے. تو اس لیے سیونگ کرنا بہت ضروری ہے, تاکہ جب آپ 50s 60s 70s میں پہنچیں تو آپ کو ایٹ لیسٹ فائنینشیل وری نہ ہو, باقی وریز تو اپنی جگہ پہ رہتی ہیں. ویسٹ میں ایسا ہی ہے, اور جو وہاں کی ہیلتھ کنڈیشن بہت اچھی ہے, اس میں ایک بہت بڑی وجہ یہ سیونگ ہیبٹس بتائی جاتی ہیں. ساتھ ساتھ وہ ورزش بھی بہت کرتے ہیں, وہاں نوکر ووکر تو ملتے ہی نہیں, مجبوراً کام کرنا پڑتا ہے. تو یہ دو چیزیں ہیں, اس کو اگر ہم اڈاپٹ کریں تو ہمارے لیے اچھا ہے. تو حبیب الرحمان صاحب نے جو باتیں بتائی ہیں اس پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ پولینڈ جیسا کوئی لا بنائے. ٹھیک ہے, امپلیمنٹیشن میں ٹائم لگے گا, لیکن لیٹ دی گورنمنٹ فورس ایوری بڈی ٹو سیو ایٹ لیسٹ سے 2% آف دیئر انکم ایوری منتھ, تاکہ گورنمنٹ کو بھی ایک تو ہماری سیونگ ریٹ بڑھے گی, ساتھ ساتھ لوگ خوشحال ہو جائیں گے, لوگوں کی وریز کم ہوگی, گورنمنٹ کے اداروں پہ جو ہے نا بھروسہ لوگوں کا کم ہوگا, تو اوور آل پراسپیرٹی آئے گی. ناظرین, ہمارے پروگرام پہ فیڈ بیک کے لیے ہمارا ایڈریس نوٹ کر لیں, feedback@businessplusTV.pk. آپ کے فیڈ بیک سے ہمیں پروگرام بنانے میں مدد ملتی ہے. اسی کے ساتھ آج کا پروگرام ختم کرتا ہوں. خدا حافظ. This program was brought to you by WorldCall Wireless Broadband. Future in your hand. WorldCall, an Omantel company.